अस्सलाम वालेकुम। दीन इस्लाम वह दीन है कि जिसने औरत को उसके खोए हुए हुकूक वापस दिलाए। दुनिया की तारीख पर नज़र दौड़ाई जाए तो यह बात खुलकर सामने आती है कि इस्लाम से पहले दुनिया के विभिन्न समाजों में औरत के हुकूक को पामाल किया जाता था। औरत को उसका जायज़ मकाम भी नहीं दिया जाता था। मिसाल के तौर पर फ्रांस के अंदर यह तसव्वुर था कि औरत के अंदर आधी रूह होती है, पूरे इंसान की रूह नहीं होती, इसलिए यह समाज में बुराई की वजह और बुनियाद बनती है। चीन में औरत के बारे में यह तसव्वुर था कि औरत के अंदर शैतानी रूह होती है, इसलिए पूरे समाज में फसाद की बुनियाद यही बनती है। ईसाईयत ने रहबानियत यानी दुनिया से और सामाजिक ज़िंदगी से बिल्कुल कट जाने को गढ़ लिया था। उनके उलेमा ये कहते थे कि दाम्पत्य ज़िंदगी बसर करना अल्लाह की मारिफत यानी पहचान हासिल करने में रुकावट है। चुनांचे उनकी तालीम थी कि मर्द और औरत तन्हा ज़िंदगी गुजारे, शादी न करें और दुनियावी मामलात से बिल्कुल अलग रहें। अगर ऐसा करेंगे तो अल्लाह ताला की मारिफत नसीब होगी। दाम्पत्य ज़िंदगी को इस रास्ते की रुकावट समझते थे। हिंदुइज्म में अगर किसी जवान औरत का शौहर मर जाता तो उसको बदबख्त मनहूस समझा जाता था। यहाँ तक कि उसके शौहर की लाश को जलाया जाता तो वो औरत जिंदा उसके अंदर छलांग लगाकर मर जाया करती थी, सती हो जाया करती थी, और अगर ऐसा न करती तो उसे समाज में इज्जत व सम्मान के साथ रहने की इजाज़त नहीं हुआ करती थी। खुद अरब के इलाकों में इस्लाम से पहले औरत के हुकूक को इस कदर पामाल यानी बर्बाद और जाया किया जा चुका था कि लोग अपने घर में बेटी के पैदा होना बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, लिहाजा मासूम बच्चियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था। इस हद तक औरत के हुकूक छीन लिए गए थे कि अगर कोई आदमी मर जाता तो जिस तरह उसकी जायदाद उसके बड़े बेटे की विरासत में आती तो उसकी बीवियां भी उसके बड़े बेटे की बीवियां के तौर पर मुंतकिल हो जाती थी। गोया उसका बड़ा बेटा अपनी माँ को अपनी बीवियां बना लेता था। यह उस वक्त समाजी ज़िंदगी की हालत थी जब अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए और आपने आकर वाज़ेह किया कि ऐ लोगों, औरत अगर बेटी है तो ये तुम्हारी इज्जत है, अगर यह बहन है तो तुम्हारी आबरू है, अगर यह बीवी है तो तुम्हारी ज़िंदगी की साथी है, और अगर माँ है तो तुम्हारे लिए इसके कदमों में जन्नत है। और यह भी फरमा दिया कि जिस आदमी की 2 बेटियां हों और वह उनको अच्छी तरबियत करे, उनको तालीम दिलवाए, यहाँ तक कि उनका फ़र्ज अदा करे, तो ये जन्नत में मेरे साथ ऐसे होगा जैसे हाथ की 2 उंगलियां एक दूसरे के साथ होती है। तो गोया बेटी के पैदा होने पर जन्नत का दरवाज़ा खुलने की खुशखबरी दी गई और साथ ही ये भी बतला दिया कि जो कोई भी नेक अमल करे, मर्द हो या औरत, वह ईमान वाला हो, हम उसको ज़रूर पाकीज़ा और बेहतरीन ज़िंदगी अता फरमाएंगे। तो जिस तरह मर्द नेकी और इबादत करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वली बन सकते हैं, औरतें भी इस तरह नेकी करके इबादत के जरिए विलायत के अनावरात हासिल कर सकती हैं। अल्लाह ताला ने उनके लिए भी विलायत के दरवाजे को खुला रखा है। चुनांचे दीन इस्लाम ने औरत को एक वक़ार अता किया है जो दुनिया आज तक औरत को नहीं दे सकी। ऐसा वक़ार कि उसके घर के अंदर इज्जत की नज़र से देखा जाए और समाज के अंदर एक इज्जत व सम्मान की हैसियत दी जाए। आज नया दौर है, नई तालीम है। इस्लाम की दुश्मन कौमों ने एक ऐसा प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि जिसकी वजह से वे मुसलमान औरतों को यह यकीन दिलाने की कोशिश करते हैं कि इस्लाम ने उन पर बहुत ज़्यादा पाबंदियां लगा दी हैं। हालांकि बात हरगिज़ ऐसी नहीं है, बल्कि हमारे समाज की कई पढ़ी लिखी औरतें और बेटियां वे भी गलत फहमी का शिकार हो जाती हैं और ये समझती हैं कि शायद हमें हमारे जायज़ हुकूक नहीं दिए गए। देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि इस्लाम ने औरत को पर्दे का हुक्म दिया है, जबकि गैर मुस्लिम समाज में औरत बेपर्दा फिरा करती हैं। तो अब ये सोचिए कि इसका फ़ायदा जहाँ मर्दों को है वहाँ औरतों को भी है कि हमारी दाम्पत्य ज़िंदगी पुरसुकून होती है, खुशियों की ज़िंदगी हम गुजारते हैं। इस्लामी शरीयत ने जो पर्दे की पाबंदी का हुक्म दिया है,
اس کا فائدہ بھی ہمیں ہے۔ اگرچہ ہمارے پاس کھانے کی چیز کی کمی ہے، اگرچہ ہمارے پاس لباس اور مکان کی کمی ہے، مگر اس کے باوجود ہمارے سماج میں دیکھیں تو 100 میں سے 0.7 بھی ایسے لوگ نظر نہیں آتے جو طلاق والے ہوں۔ یہ سکھی زندگی ہم کیوں گزار رہے ہیں؟ یہ میاں بیوی خوشیوں بھری زندگی کیوں گزارتے ہیں؟ اس لیے کہ اسلام میں جو بنیادی احکام بتائے گئے ہیں، آج اس گئے گزرے ماحول میں بھی کچھ نہ کچھ اس پردے کی پابندی پھر بھی باقی ہے، تو اس کا فائدہ ہمیں خود مل رہا ہے۔ اسلام مذہب کی مہربانی دیکھیے کہ اسلام نے عورت پر روزی کا کمانا کبھی بھی فرض نہیں کیا۔ بیٹی ہے تو باپ کا فرض ہے کہ وہ بیٹی کو روٹی کما کر کھلائے، اگر بہن ہے تو بھائی کا فرض ہے کہ کما کر لائے، اگر بیوی ہے تو شوہر کا فرض ہے کہ وہ کما کر لائے اور بیوی کو گھر بیٹھے ہوئے کھانا پہنچائے، اگر ماں ہے تو اولاد کی ذمہ داری ہے کہ وہ کمائے اور اپنی ماں کو لا کر کھلائے۔ گویا اسلامی شریعت نے عورت کو پوری زندگی روزی کمانے کا بوجھ عطا نہیں کیا، اس کے سر پر یہ بوجھ نہیں رکھا کہ تم کو کمانا ہے اور پھر کھانا ہے، بلکہ اس کو قریبی مردوں کی ذمہ داری لگائی کہ تم کو کمانا ہے اور اس عورت کو گھر میں لا کر دینا ہے۔ یہ گھر کی ملکہ بن کر رہیں گی، بچوں کی تربیت کریں گی اور گھر کے اندرونی زندگی کے تمام معاملات کو سنبھالیں گی۔ اب بتائیے کس سماج اور کس مذہب و سماج نے عورت کو زیادہ آسانی کی زندگی دی ہے؟ اگر آپ غور کریں تو آپ کو یہ بات بہت واضح نظر آئے گی کہ عورت کے بارے میں اسلام نے بہت ڈھیل دی ہے، کئی معاملات میں ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ برتا ہے۔ کس لیے؟ اس لیے کہ مرد کو اللہ تعالیٰ نے طاقت دی، مرد کو اللہ تعالیٰ نے محنت کرنے کی قوت عطا کی، عورت کو اس کے مقابلے میں جسمانی اعتبار سے اللہ نے کمزور جسم والا بنایا۔ مرد کی ذمہ داری بھی اس طرح سے ہے جس طرح سے اسے سخت جان بنایا، لہٰذا آپ غور کریں تو عورت کے ساتھ بہت نرمی کی گئی۔ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک عورت آئی اور آ کر عرض کرنے لگی، اے اللہ کے نبی، مرد تو نیکیوں میں ہم سے بہت آگے بڑھ گئے۔ پوچھا کیسے؟ کہنے لگی کہ جی آپ کے ساتھ جہاد میں شریک ہوتے ہیں، ساری رات جاگ کر دشمن کی سرحد پر پہرا دیتے ہیں، اور ہم گھروں میں اندر ان کے بچے کی پرورش کرتی رہتی ہیں، ان کو کھانا پکا کر کھلاتی ہیں، ان کی تربیت کا خیال رکھتی ہیں، ان کے جان و مال کی حفاظت کرتی ہیں، عزت و آبرو کی حفاظت کرتی ہیں۔ ہم جہاد میں اس طرح راتوں کو پہرا بھی نہیں دیتی، اس طرح ہم آ کر جنگ بھی نہیں کرتی جس طرح مرد کرتے ہیں۔ یہ تو نیکیوں میں ہم سے آگے بڑھ گئے، اور یہ مسجد میں جا کر جماعت کے ساتھ نمازیں پڑھتے ہیں، ہم گھروں میں ہی پڑھ لیتی ہیں، ہم جماعت کے ثواب سے بھی محروم ہو گئی۔ جب انہوں نے سوال پوچھا تو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سوال پوچھنے والے نے بہت اچھا سوال پوچھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عورت اپنے گھر میں اپنے بچوں کی وجہ سے راتوں کو جاگتی ہیں تو اللہ تعالیٰ اسے مجاہد یعنی اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کے برابر اجر عطا فرما دیتے ہیں جو ساری رات جاگ کر دشمن کی سرحد پر پہرا دیتا ہے۔ گویا عورت کو گھر کے نرم بستر پر بیٹھے ہوئے اللہ تعالیٰ نے جہاد کا ثواب عطا فرما دیا، اور فرمایا کہ جو عورت اپنے گھر میں نماز پڑھ لیتی ہے اللہ تعالیٰ اسے اس مرد کے برابر اجر عطا فرماتے ہیں جو مسجد میں جا کر جماعت کے ساتھ تکبیر اولیٰ کی نماز پڑھتا ہے۔ تو عورت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے نرمی کا معاملہ فرمایا۔ شریعت کا یہ حکم ہے کہ اگر گھر میں بیٹی پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے گویا رحمت کا دروازہ کھول دیا۔ اگر 2 بیٹیاں ہو گئی تو باپ کے لیے رحمت بن گئی کہ ان کا باپ جنت میں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنا قریب ہوگا جیسے ہاتھ کی 2 انگلیاں ایک دوسرے کے قریب ہوتی ہے۔ یہ حدیث پاک کا مفہوم ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم یہ بھی ہے کہ جب کوئی عورت کنواری مر جاتی ہے، ابھی شادی نہیں ہوئی تھی، ماں باپ کے گھر میں رہتی تھی، فوت ہو گئی، تو یہ جب قیامت کے دن کھڑی کی جائے گی تو اللہ تعالیٰ اس کو شہیدوں کی قطار میں کھڑا کریں گے۔ شہیدوں کی قطار میں کھڑا اس لیے کی جائے گی کیونکہ یہ کنواری تھی، ماں باپ کے گھر میں رہی، اس نے اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کی، ابھی شوہر کا گھر نہیں دیکھا، عیش و آرام نہیں دیکھے جو شوہر کے ساتھ مل کر انسان کو نصیب ہوتے ہیں۔ چونکہ محروم رہی، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس پر مہربانی کر دی کہ یہ اگر کنوارے پن میں مر جائے گی تو اس کو آخرت کا شہید کا درجہ دیا جائے گا۔ دنیا میں تو شہید نہ کہیں گے مگر قیامت کے دن اللہ تعالیٰ
शहीदों की कतार में उसको खड़ा कर देंगे। इसी तरह अगर बच्चे की शादी हो जाए और अब यह अपने शौहर की फरमाबरदारी करती है और साथ ही अल्लाह ताला की इबादत भी करती है, तो दीन के आलिमों ने मसला लिखा है कि कुंवारी औरत एक नमाज पढ़ेगी तो एक नमाज का सवाब मिलेगा, शादीशुदा होने के बाद नमाज पढ़ेगी तो 21 नमाजों का सवाब मिलेगा। वो किस लिए? इसलिए कि अब उस पर 2 खिदमतें ज़रूरी हो गई, एक शौहर की खिदमत और दूसरी अल्लाह ताला की इबादत। तो 2 बोझ पड़ गए। जब शौहर की खिदमत करते हुए अल्लाह की इबादत करेगी तो अल्लाह ताला उसके अज्र व सवाब को बढ़ा देते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में मर्दों से औरतों के बारे में सिफारिश की है। फरमाया, तुम्हें औरतों के साथ अच्छे तरीके से ज़िंदगी गुजारनी है। औरतों की सिफारिश अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने कुरान में फरमा रहे हैं। फरमाया, ऐ मर्दों, तुम्हें औरतों के साथ अच्छे अखलाक और अच्छे अंदाज के साथ ज़िंदगी बसर करनी है। अल्लाहु अकबर।